वेलकम टू देखोनाउ.com। उम्मीद है आपको हमारी वीडियोस पसंद आ रही होंगी। आज हम आपके लिए जो वीडियो लेकर आए हैं, इसकी फरमाइश हमें बहुत से लोगों ने कमेंट सेक्शन में की थी। हमारी आज की वीडियो का टॉपिक है टॉप 10 मोस्ट हॉन्टेड प्लेसेस इन पाकिस्तान। पाकिस्तान की 10 डरावनी तरीन आसेबज़दा जगहें। पाकिस्तान में बेशुमार मुकामात ऐसे हैं जो आसेबज़दा मशहूर है, ताहम हकीकत ये है कि इनमें से अक्सर मुकामात आसेबज़दा नहीं होते, लेकिन कुछ मुकामात ऐसे जरूर हैं जहाँ पर लोगों ने बार बार किसी आसेब, जिन या चुड़ैल की मौजूदगी को महसूस किया है। जिन और दीगर पुरस्कार मखलूक अमूमन ऐसी जगहों पर बसेरा करते हैं जो काफी सुनसान है। यही वजह है कि अमूमन इंसानों का ऐसी मखलूक से कम ही आमना सामना होता है, लेकिन कुछ जगह ऐसी हैं जो मुसलसल सुनसान रहने के बायस जिन्नात का ठिकाना बन जाती हैं। और फिर जब इंसान इन जगहों पर दोबारा जाना शुरू होते हैं तो किसी न किसी सूरत में जिन्नात उन्हें अपनी मौजूदगी का इशारा देते हैं। आज हम पाकिस्तान की ऐसी ही 10 खौफनाक और आसेबज़दा जगहों के बारे में बताएंगे। आप इस वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल देखोनाउ.com को सब्सक्राइब करें ताकि आप ऐसी हाई क्वालिटी मालूमाती वीडियोस देखते रहें। आइए शुरू करते हैं आज की वीडियो। नंबर 10, दालमिया रोड। पाकिस्तान में बहुत से जिन्नों भूतों के किस्से मशहूर हुए हैं, ताहम कराची की दालमिया रोड की चुड़ैल का किस्सा काफी मशहूर है। दिन के वक्त काफी मसरूफ रहने वाली दालमिया रोड के बारे में कहा जाता है कि इस पर एक चुड़ैल का साया है और अक्सर लोगों ने रात के वक्त गुजरते हुए इस चुड़ैल को देखने का दावा किया है। जिन लोगों ने इस चुड़ैल को देखा है, उनका कहना है कि इस चुड़ैल ने लाल रंग का दुल्हन का लिबास पहना होता है और दूर से देखने वालों को अपनी तरफ बुलाती है। कहा जाता है कि इस सड़क पर चुड़ैल का साया उस वक्त शुरू हुआ जब ये सड़क बन रही थी। कुछ लोगों के ख्याल में उस वक्त इस सड़क पर कोई ऐसा हौलनाक वाक़या पेश आया जिसकी वजह से ये सड़क आसेबज़दा हो गई। नंबर 9, झील सैफुल मुलूक। झील सैफुल मुलूक का नाम जहन में आते ही अमूमन सैर व सियाहत और खूबसूरती जहन में आती है, मगर इस झील के मशहूर होने की एक और वजह इस पर होने वाले पुरअसरार वाक़यात हैं। हर साल इस झील पर लाखों सयाह जाते हैं और उनमें से कई सयाहों ने इस झील की सैर के दौरान एक अजीब सी कैफियत तारी होने का इजहार किया है। इस झील के बारे में मशहूर है कि पूरे चांद की रातों को यहाँ पर अक्सर जिन्नात और दूसरी मखलूक आती है। नंबर 8, बंजोसा झील। बंजोसा झील आजाद कश्मीर में वाक़ है और इसके चारों तरफ घने जंगल हैं। कहा जाता है कि इन जंगलों में एक पुरअसरार मखलूक रहती है जो कि बहुत गौर से इस झील पर आने वाले सयाहों को देखती है। अक्सर सयाहों ने रात के वक्त इन जंगलों में चमकती हुई आंखों को देखा है। इसके अलावा मुख्तलिफ लोगों ने ये बात भी बताई है कि जब वो झील के आसपास चहलकदमी कर रहे होते हैं तो उन्हें ऐसा लगता है जैसे कोई उनका ताक़ुब कर रहा है। बंजोसा झील के करीब वाक़े होटलों में रहने वाले सयाहों के साथ भी अक्सर पुरअसरार वाक़यात पेश आते हैं। नंबर 7, शीरी सिनेमा। कराची में वाक़ शीरी सिनेमा एक जमाने में पाकिस्तान का सबसे मशहूर सिनेमा था, ताहम अब इसकी पुरानी इमारत काफी अरसे से सुनसान पड़ी है और मुकामी लोगों के मुताबिक इस इमारत पर जिन्नों भूतों का बसेरा है। कुछ लोगों ने इस सिनेमा में किसी के ना होने के बावजूद यहाँ से गाने की आवाज सुनने का दावा किया है। इस सिनेमा घर के अंदर जाने वाले कुछ लोगों का कहना है कि उन्होंने आवाजों के अलावा इस सिनेमा घर की स्क्रीन पर साए भी हरकत करते देखे हैं। इससे पहले कि हम नंबर 6 की तरफ बढ़ें, आप इस वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल देखोनाउ.com को सब्सक्राइब करें। नंबर 6, शेखुपुरा का किला। लाहौर में वाक़ शेखुपुरा का किला लाहौर की कदीम तरीन इमारतों में से एक है। ये किला कई दहाइयों से टूट फूट का शिकार है और मुकम्मल तौर पर सुनसान है। यहाँ पर काम करने वाले कुछ मजदूरों का कहना है कि इस किले में आज तक कई 100 साल पहले इस किले पर हुकूमत करने वाली मलका आबाद है और जो कोई भी इस किले में ज्यादा देर रुकता है वो किसी न किसी परेशानी का शिकार होकर फौरन ही बाहर निकल आता है। नंबर 5, हैदराबाद का शमशान घाट।
دنیا بھر میں قبرستانوں، مردہ خانوں اور شمشان گھاٹ وغیرہ کے بارے میں کافی ڈراؤنی کہانیاں مشہور ہوتی ہیں، تاہم حیدرآباد میں واقع شمشان گھاٹ سے ایسی بہت سی کہانیاں منسوب ہیں۔ شمشان گھاٹ اس جگہ کو کہتے ہیں جہاں پر ہندو مذہب سے تعلق رکھنے والے لوگ اپنے مردے جلاتے ہیں۔ حیدرآباد میں واقع شمشان گھاٹ تقریباً 250 سال پرانا ہے۔ اکثر مقامی لوگوں نے اس شمشان گھاٹ میں بچوں کو کھیلتے دیکھا ہے، اور مقامی لوگوں کے مطابق یہ بچے ایک دم نمودار ہوتے ہیں اور ایک دم ہی غائب ہو جاتے ہیں۔ اس کے علاوہ مقامی لوگ اس شمشان گھاٹ سے خوفناک آوازیں آنے کا بھی بتاتے ہیں۔ نمبر 4، شاہی قلعے کے تہخانے۔ لاہور کا شاہی قلعہ کئی صدیاں پہلے بہت بڑی بڑی سلطنتوں کا سب سے اہم قلعہ ہوا کرتا تھا، اور یہ قلعہ اپنے اندر پرانے دور کی بہت سی داستانیں سمیٹے ہوئے ہیں۔ آج یہ قلعہ سیر و سیاحت کے لیے مشہور ہے، مگر اس کے کچھ حصے سیاحوں کے لیے بند ہیں۔ ان حصوں میں اس قلعے کے بہت سے تہخانے بھی شامل ہیں۔ صدیوں سے سنسان پڑے یہ تہخانے آسیب زدہ ہونے کے بہت سے شواہد ملے ہیں۔ شاہی قلعے کے کچھ چوکیداروں کا کہنا ہے کہ انہوں نے جب بھی ان تہخانوں کو کھولا ہے تو انہیں ایسا لگا ہے جیسے ان میں کوئی رہ رہا ہو، اور کچھ چوکیداروں نے طبیعت کے خراب ہونے کا بھی بتایا ہے۔ نمبر 3، مکلی کا قبرستان۔ کہا جاتا ہے کہ سندھ میں ٹھٹھا کے شہر سے چند کلومیٹر دور واقع مکلی کا قبرستان دنیا کا سب سے بڑا قبرستان ہے۔ 8 کلومیٹر سے زیادہ رقبے پر محیط یہ قبرستان ایک الگ شہر کی کیفیت پیش کرتا ہے، ایک ایسا شہر جہاں پر صرف قبریں اور مقبرے ہیں۔ اس قبرستان میں موجود بہت سے مقبروں کے الگ دروازے ہیں، اور کچھ مقبرے 2 منزلہ بھی ہیں۔ پتہ نہیں اس قبرستان میں کتنے ہی بادشاہوں، ملکاؤں، شہزادوں، شہزادیوں، بزرگوں اور بچوں کی قبریں ہوں گی۔ ہزاروں سال پرانی قبروں اور مقبروں کے بیچ میں بہت سی چھوٹی بڑی سڑکیں ہیں۔ اس قبرستان کے بارے میں مشہور ہے کہ یہاں پر زیادہ دیر قیام کرنے والے کی طبیعت خراب ہو جاتی ہے۔ لوگوں کی کوشش ہوتی ہے کہ قبرستان کو دن کی روشنی میں دیکھیں اور جلد از جلد یہاں سے نکل جائیں، کیونکہ اکثر لوگوں کے مطابق اس قبرستان کے خوفناک ماحول اور صدیوں سے پھیلی ہوئی سنسان کیفیت نے اسے جنات کا ٹھکانہ بنا دیا ہے۔ نمبر 2، موہتا پیلس۔ کراچی کا مشہور موہتا پیلس پاکستان بننے سے پہلے تعمیر کیا گیا تھا۔ یہ محل پاکستان بننے کے بعد قائد اعظم کی رہائش گاہ کے طور پر بھی استعمال ہوتا رہا، مگر اب یہاں پر ایک میوزیم قائم ہے اور اس میوزیم کو خوبصورتی سے سجایا گیا ہے، مگر ایسا معلوم ہوتا ہے کہ اس محل کی تمام تر خوبصورتی اور روشنیاں صرف ایک دھوکہ ہے، اور یہاں پر اصل میں کسی اور مخلوق کی حکمرانی ہے۔ اس میوزیم میں کام کرنے والے اکثر ملازموں نے انکشاف کیا ہے کہ اس محل میں اکثر لائٹیں خود بخود جلتی بجھتی رہتی ہیں۔ اس کے علاوہ کچھ گارڈز نے محسوس کیا ہے کہ موہتا پیلس میں ان کے علاوہ کوئی اور بھی موجود ہوتا ہے، اور تو اور کچھ گارڈز کا کہنا ہے کہ انہوں نے چیزوں کو خود بخود ایک جگہ سے دوسری جگہ جاتے دیکھا ہے۔ اس محل کی پراسراریت اور پرانی عمارت ان گارڈز کی باتوں کو تقویت دیتی ہے۔ نمبر 1، کوہ چلتن پہاڑ۔ پاکستان میں موجود خوفناک ترین جگہوں میں پہلے نمبر پر بلوچستان میں واقع پہاڑ کوہ چلتن ہے۔ عام طور پر خیال کیا جاتا ہے کہ جنات وغیرہ ایسی جگہوں پر بسیرا کرتے ہیں جہاں پر آبادی بہت کم ہو اور دور دور تک سناٹا ہو۔ کوہ چلتن پہاڑ بھی ایسی ہی ایک جگہ ہے۔ اگر کوہ چلتن کے لفظی معنی کو دیکھیں تو اس کا مطلب 40 لاشیں بنتا ہے۔ اس پہاڑ کے بارے میں بہت سی کہانیاں مشہور ہیں۔ اکثر مقامی لوگوں کا کہنا ہے کہ اس پہاڑ کے آسیب زدہ ہونے کی وجہ یہ ہے کہ اس پہاڑ پر کسی زمانے میں 40 بچوں کی لاشیں پائی گئی تھیں، اور اب بھوتوں نے اس کو اپنا بسیرا بنا لیا ہے۔ کوہ چلتن پہاڑ دور سے ہی انتہائی خوفناک اور اداسی میں ڈوبا ہوا پہاڑ لگتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ مقامی لوگ اور سیاح نہ صرف رات کو اس پہاڑ پر جانے سے کتراتے ہیں بلکہ دن کے وقت بھی یہاں جانے سے گریز کرتے ہیں۔
क्या आपको कभी ऐसी असेफ ज़दा जगह जाने का इत्तेफाक हुआ है? कमेंट सेक्शन में हमें बताएं। अगर आप हमारी वीडियोस रेगुलरली देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल देखोनाउ.com को सब्सक्राइब करें और घंटी के निशान को भी दबाएं। शुक्रिया।